अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। दोस्तों कैसे हो? खैरियत है? सारा दिन आज नेट का मसला रहा है। मैं सुबह से घर से निकला हूँ ना, नेट पे कोई कॉल नहीं आ रही, कोई टेलीफोन नहीं हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है। बड़ा प्रॉब्लम था। मैंने समझा शायद मेरे कुछ सेट में गड़बड़ हो गया है। बंदा सोचता है ना, बाद में मुझे कई दोस्तों ने कहा कि जी साड़ा मसला भी है, साड़ा मसला भी है। तो अब ये मैं देख रहा हूँ कि 3 बजे के बाद जो है वो नेट आना शुरू हुआ है, क्योंकि बिल्कुल नेट की सारी सरगर्मियाँ ख़त्म हो गई थी जी। इसलिए हम आप तक कोई ख़बरें भी नहीं पहुँचाई, और अब आ गई हैं बड़ी गरम गरम ख़बरें। मैंने सुबह आपको बताया था कि पीटीआई के लिए आज अच्छा दिन भी हो सकता है, बुरा भी दिन हो सकता है, लेकिन आज वो बगलें बजा रहे हैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वाले और पेशावर हाई कोर्ट का और इलेक्शन कमीशन का जो फैसला इनके ख़िलाफ़ गया था कि इनकी तो पार्टी रजिस्टर्ड ही नहीं है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वाली। वो जो पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला था वो आज मुअत्तल हो गया, और सैयद मंसूर अली शाह, अतर मिनल्ला और मोहम्मद अली मज़हर का ये 3 बेंचों का फ़ैसला था, और उन्होंने स्टे जारी कर दिया कि आइंदा जब तक ये मुअत्तल है और नया जिन लोगों को अपॉइंटमेंट की गई है, जिन लोगों को ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की सीटें दी हैं, वो स्टे उनके ऊपर जारी कर दिया है और वो कोई वोट नहीं डाल सकेंगी, और ख़वातीन की सीटें और दूसरी सीटें वो, यानी कि ये फ़ैसला पीटीआई के हक़ में गया है। और फिर ये था, जज साहब ने ये भी कहा जी पहले बताएं कि ये फ़ैसला काबिल समात है भी सही कि नहीं, इसके ऊपर बहस करें। तो वो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि ये काबिल समात है, और उसमें नोटिस जारी कर दिया 3 जून का। और पीटीआई वाले अब बड़े खुश हैं कि जनाब 2/3 मेजॉरिटी से महरूम हो गई है हुकूमत, और ये अदालत ने बड़ा अच्छा फ़ैसला किया। वो इसके ऊपर बगलें बजा रहे हैं, मिठाई तकसीम कर रहे हैं। ठीक है, ये मैंने कहा था कि बड़ा अहम दिन है, तो वो उस हिसाब से बड़ा अहम दिन है। लेकिन इसके ऊपर हुकूमती मौक़िफ़ भी आया है आज़म नज़ीर तारड़ साहब का। उन्होंने कहा है कि ये जो सुप्रीम कोर्ट ने स्टे जारी किया है, और बेहतर होता कि ये लार्जर बेंच करता, बेहतर होता। क्यों कि अब सैयद मंसूर अली शाह ने स्टे जारी करके ना, तो साथ लार्जर बेंच का भी कह दिया है कि जी लार्जर बेंच बनाओ। 3 जून को लार्जर बेंच सुने, 5 जज सुने या 6 सुने या 7 सुने, लार्जर बेंच सुने। तो आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने ये कहा है कि काश ये स्टे भी वो लार्जर बेंच ही सुनता और उसके ऊपर जारी करता। ये इनका नहीं बनता था कि जनाब आधा तीतर और आधा बटेर करके, आधा तीतर हलाल है और आधा बटेर हराम है, तो उन्होंने स्टे जारी कर दिया। आप वोट भी नहीं डालते और हलफ पैसे पहले वो नहीं ले रहे थे। तो ये सारी एक खिचड़ी पकी है जिसके ऊपर आज पीटीआई वाले खुश हैं कि जनाब ये है। लेकिन हुकूमती मौक़िफ़ ये है कि काश ये लार्जर बेंच ही सारा ये काम करता। ठीक है, ये जनाब ख़बर आप तक हमने पहुंचाई है। ये लेट इसलिए थोड़ी सी पहुंची है क्योंकि वो नेट के सारे मसले थे और ये होते। इसके अलावा जो सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है वो ये है कि फैज़ाबाद धरने में ये चीफ जस्टिस साहब बरहम हो गए। उन्होंने जो रिपोर्ट बनाई थी, कमीशन बनाया था, वो कमीशन ने अधूरा काम किया। सिर्फ कमीशन ने ये किया कि जनाब एदा कोई हाथी नहीं है फैज़ हमीद। उन्होंने रिमार्क्स दिए कि क्या फैज़ हमीद को बचाने के लिए ये कमीशन किया है? आपने फैज़ हमीद को कितनी दफ़ा बुलाया है अपनी कमीशन की रिपोर्ट लिखने के लिए? आपने कोई टीएलपी तहरीक तालिबान का बंदा बुलाया, इसका तहरीक लब्बैक वालों का बंदा बुलाया है? उन्होंने कहा नहीं जी, एक भी नहीं बुलाया। तो उन्होंने कहा काश उनको बुला लेते ताकि आपको कोई फ़ायदा हो जाता। धरना तहरीक लब्बैक का था और उसके पास कमीशन गया ही नहीं। वाह वाह वाह, ये जिस बंदे ने कमीशन रिपोर्ट बनाई है ना, उन्होंने लटकना चाहिए, उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। ये मैं आपको कह रहा हूँ। ये वो जज साहब बड़े नाराज़ हुए हैं। उन्होंने कहा ये क्या कर रहे हैं? इसमें भी 2 वीक्स का जज साहब ने जनाब वो कर दिया है कि 2 वीक्स के बाद जो है ये दोबारा ये केस लगे। लेकिन जज साहब ने बड़ी गर्मी का इजहार किया है
اور آج سارا دن وہ ہوتا رہا ہے. یہ 2 کیس ہی چلتے رہے, سنی اتحاد والا یہ وہ. ہاں البتہ جو عمران کا سائفر والا کیس ہے اس کے اوپر جناب آج فیصلہ آنا تھا. اب وہ نہیں پتا کہ فیصلہ محفوظ ہوا ہے یا ڈیٹ ہوئی ہے یا کیا ہوا ہے. میں نے بتایا نا نیٹ کا سارا مسئلہ تھا, تو نیٹ کے مسئلے کی وجہ سے وہ بھی آج عمران خان کو خوشخبری یا بدخبری ہونی تھی, تو اب اس کی بھی تھوڑی دیر تک آپ کو ہم مزید پتہ کر کے کرتے ہیں. اچھا جی, گندم کے حوالے سے نواز شریف صاحب نے ماڈل ٹاؤن میں اجلاس کو بلا لیا ہے, اور 11 مئی کے جو فیصلے ہونے ہیں اس کے اوپر بھی نواز شریف صاحب نے بڑی اظہار رائے کیا ہے. 11 مئی کا آپ کو پتہ ہے نا فیصلہ, 11 مئی کو, اس سے پہلے تو 9 مئی آئے گا. 11 مئی کو نواز شریف پارٹی کے صدر بنیں گے, سعد رفیق صاحب سیکرٹری جنرل بن جائیں گے اللہ کے فضل سے. اور انہوں نے کہا ہے کہ جناب مجھے پوری تفصیل بتاؤ گندم کے حوالے سے یہ کیا خبریں چل رہی ہیں. اچھی خبریں نہیں چل رہی گندم کے حوالے سے, تو یہ انہوں نے کہا ہے جی. ٹھیک ہے, اس کے بعد وہ امین جو غنڈہ پوری ہے وہ 1.5 گھنٹہ تک آج بنی گالا میں بشرا بی بی کے پاس بیٹھا رہا ہے. 1 to 1 ملاقات ہوئی ہے, اور یہ انہوں نے 1.5 گھنٹہ. یہ مجھے بتائیں کہ یہ کس قانون میں لکھا ہوا ہے؟ ہر بندے کو 10 سے 15 منٹ کی اجازت ہوتی ہے کہ جیلر کو ملنے کی. یہ عمران کو ملنے جاتا ہے امین گنڈا پوری, تو وہاں بھی 1.5 گھنٹہ لگاتا ہے, یہاں بھی. یہ انتظامیہ کی بات مانتے کہاں ہیں؟ انتظامیہ وہاں ایسے ایسے کر رہی ہوتی ہے امین گنڈا پوری کو, ایسے ایسے, سر جی مہربانی مہربانی. وہ کہتا ہے بس چپ کر کے بیٹھے رہو, مجھے بات کرنے دو. تو یہ سر جی یہ ایسے ہی ہو رہا ہے. عمران خان کا جو وہ سارا سلسلہ چل رہا ہے نا, یہ ویسے ہی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اس کے اوپر ہیں جی. آگے ہیں جی, آخر میں آپ کو یہ بتائیں ہم کہ ہمارے جو محسن نقوی صاحب ہے اس نے کمال وہ اعلان کیا ہے کہ جناب جو T20 میں کھلاڑی حصہ لے رہے ہیں نا, تو اگر وہ جیت جاتے ہیں اور وہ کرتے ہیں تو ان کو $1 لاکھ فی کھلاڑی. ایک ہوتا ہے کٹھا نام $1 جی سارے آپس میں بانٹ لو, $1 ایک کھلاڑی کو ملے گا. یعنی کہ 16 کھلاڑی ہیں تو $16 لاکھ. یہ 16 ہی ان کے جو ہے بندے ہوتے ہیں, منیجر, ڈپٹی منیجر, یہ وائٹ بال کا, ریڈ بال کا, 16 وہ ہوتے ہیں. 32 لاکھ. یہ کتنی رقم ہے بھلا؟ یہ اربوں روپے میں چلی جاتی ہے, اربوں روپے میں. 32 لاکھ. اس کو آپ ضرب دے دیں, اس کو آپ 3 سے ضرب دیں 32 کو, تو یہ جناب اربوں روپے میں چلی جاتی ہے. اور یہ نقوی صاحب نے ایسے اعلان کیا جیسے کوئی 10-20 روپے نہیں کسی کو دینے ہوتے. 10-20 روپے یار فقیر ہے. پہلے کبھی ایسے نہیں ہوا. لیکن یہ محسن نقوی کے آنے سے میں آپ کو بتاؤں, آسٹریلیا سے مٹی منگوائی جا رہی ہے. ریڈ بال کا انگریز کھلاڑی علیحدہ کوچ ہے اور وائٹ بال کا علیحدہ کوچ ہے. پیسے لٹائے جا رہے ہیں, بالکل لٹائے جا رہے ہیں, اور اس کا کوئی حساب نہیں ہے. وہ قوم جس کے پاس کھانے کے خریدنے کا آٹا نہیں ہے, آپ اتنی مہربانیاں کر رہے ہیں, اتنی مہربانی تو یورپ میں, امریکہ میں, برطانیہ میں, ویسٹ انڈیز میں, انڈیا میں کسی کھلاڑی کو اتنے پیسے نہیں ملتے. آپ بے شک ہسٹری چیک کر کے دیکھ لیں. پھر کہتے ہو جناب علی یہ گالے تھے وہ گالے. ٹھیک ہے, یہ صورتحال ہے. تو اس کے علاوہ جناب جو آج میں نے, ہمارے کوئی دوست تھے, ان کے والد صاحب فوت ہوئے تھے, اس کے لیے میں نے سارا پروگرام کیا. 1.5-2 گھنٹہ میں ادھر بھی بزی رہا ہوں. تو میں نے صبح بھی آپ سے دعا کے لیے درخواست کی تھی. گروپ لائف انشورنس کے جو لوگ ہیں نا, وہ میرے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں بہت زیادہ. 28 مئی کو انشاءاللہ تعالی فیصلہ آنے والا ہے. تو اس فیصلے جو 4 سال کے بعد کیس لگا ہے, اس میں اگر آپ نے شامل ہونا ہے تو آپ لازمی ہم سے رابطہ قائم کریں. اپنا شناختی کارڈ بھیجیں اور ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجیں, اور جو فیس ہم آپ کو بتائیں گے وہ بھیجیں. یہ واٹس ایپ پہ ہی آپ نے بھیجنی ہے. اور یہ بڑا اہم کیس ہے, ہر ریٹائرڈ پاکستانی ملازم اس کا حقدار ہے پورے پاکستان میں. اور اس کے لیے آپ نے رابطے کے لیے 0300 472
5752 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. یہ جناب علی یہ کر کے مجھے بھیجیں اور رابطہ کریں. ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس میں انشاءاللہ تعالیٰ ہر ملازم کو لاکھوں روپیہ ملنے کا امکان ہے انشاءاللہ تعالیٰ.